Assalamu alaikum. As you know, normally when I'm called upon stage, I'm required to sing in front of you. Today it's a little different. I'm not here to sing, I'm here to speak. हम जो काम करना चाहते हैं पाकिस्तान में, उसका एक नारा है। क्या है बोला? Outspoken leaders. अच्छा, बराबरी क्या है? बराबरी ये है कि सबकी इज्जत होना। आप मुझे बताएं, क्या एक मालिक की और एक नौकर की इज्जत बराबर हो सकती है? नहीं ना हो सकती। इसी तरह किसी अमीर और गरीब की एक जितनी इज्जत हो सकती है मुआशरे में, इवन अमेरिका में भी नहीं हो सकती। मैं आपको सच बता रहा हूँ, वहाँ पर भी जो प्रेसिडेंट है ना, वहाँ उसकी मोटरकेड होती है जिस तरह यहाँ होती है, उसके पीछे आगे पीछे गाड़ियाँ जा रही होती हैं। और वहाँ जो गरीब मैक्सिकन होता है ना, मैक्सिको से आया होता है बेचारा, वो किसी होटल में ना उसी तरह बर्तन मांज रहा होता है जैसे यहाँ पे मारने होते रहे। फ़र्क सिर्फ इतना है कि वो उसको खाने की रोटी अच्छी मिल जाती है, लेकिन उसके बच्चों को अच्छा स्कूल नहीं मिलता, वहाँ पर भी नहीं मिलता। तो दुनिया में बराबरी है नहीं, कहीं पे भी नहीं है। हम पता किस बराबरी की बात करें, जो उसने कहा था, बड़ी इंटेलिजेंट बात थी। हम कहते हैं कि दुनिया में जो कुछ भी उगता है, अभी गौर से आपने मेरी बात सुननी है, दुनिया में जो कुछ भी उगता है खेतों में उगाया जाता है, इसमें जो कुछ भी बनता है जो उसकी फैक्ट्रियों में इंडस्ट्रीज़ में बनाया जाता है, और इसमें जो कुछ भी मिलता है जो उसके बाज़ारों में मार्केट्स में पड़ा हुआ है, उस पर तमाम लोगों की रसाई और दस्तरस होनी चाहिए। तमाम जिसका दिल करे वो जाके वो चीज़ ले सके। जबकि दुनिया में इतनी प्रोडक्शन है, इतनी पैदावार है कि आप हैरान हो जाएंगे कि सिर्फ 85 लोग जो है ना, 85 लोग, सिर्फ 85, उनके पास पता कितनी दौलत है? 85 लोगों के पास, दुनिया के अमीर तरीन जो हैं, उनके पास पता कितनी दौलत है? जितनी 3.5 अरब लोगों के पास है, गरीब के पास। समझ आई? 3.5 अरब। आप गिनना शुरू करोगे ना अरब, तो महीने लग जाएंगे। 1 2 3 4 5 6, इतने इंसानों की हम बात कर रहे हैं। इस दुनिया की आधी आबादी, उसमें चाइना, पाकिस्तान, इंडिया, ये सब मिला लें तो कहीं जाके वो बनती है। 3.5 अरब आबादी के पास जितनी दौलत है, वो सिर्फ 85 लोगों के पास है। क्या ये इंसाफ है? क्या उन लोगों के हाथ पाँव नहीं हैं, या उनकी आंखें नहीं हैं, या उनको अल्लाह ने कुछ जानवर बना दिया, इंसान नहीं बनाया? सबको बराबर ही बनाया ना। जब बच्चा पैदा होता तो एक जैसा होता है ना, सब की 2 आंखें होती हैं, एक सर होता है, 2 कान होते हैं, ऐसे ही होता है। बाद में जाके वो अमीर गरीब बन जाते हैं। अमीर गरीब क्या खुदा बनाता है आपको लगता है? ये कितनी ज़बरदस्त बात आपने की। आमतौर में पूछता हूँ, कहते हैं जी खुदा नहीं बनाया अमीर गरीब। देखें, ये किसने लिखा है यहाँ पे? खुदा ने लिखा है? किसने लिखा है? अच्छा, ये जो लिखा हुआ है किसने लिखा है? इंसानों ने। खुदा ने तो नहीं लिखा ना। अच्छा, पाकिस्तान का दस्तूर किसने लिखा है? इंसानों ने लिखा है ना। पाकिस्तान में जो कानून बनते हैं, लॉ बनाया जाता है, लॉ, वो खुदा ने बनाया? वो लिखा हुआ है जो, वो किसने लिखा है? इंसान पाकिस्तान में जो हैं वो पुलिस के सारे रूल्स रेगुलेशंस बनाते हैं, इंसान बनाते हैं। फ़ौज के भी सारे वही बनाते हैं कवानीन, ऐसे ही है। तो मुझे बताएं, खुदा कहाँ पे बना रहा है सारा कुछ? खुदा ने दुनिया बनाई है, आसमान ज़मीन बनाई है, लेकिन ये निज़ाम तो खुदा ने नहीं बनाया। और अमीर गरीब तो निज़ाम बनाता है। निज़ाम किसने बनाया है? तो फिर अमीर गरीब किसने बनाया है? ये असल बात है। दुनिया में याद रखें, अमीर और गरीब निज़ाम पैदा करता है। जैसा निज़ाम होता है उतने ही अमीर और गरीब होते हैं। जिन मुल्कों में अच्छे निज़ाम है, वहाँ पे अमीर गरीब का फ़र्क कम है। बराबरी वहाँ पे भी नहीं है, जैसे हमने कहा।
ہونی چاہیے برابری. اتنی پیداوار ہے, اتنی چیزیں بن سکتی ہیں, ہر ایک کو ہر چیز مل سکتی ہے, اتنی پروڈکشن ہے دنیا میں کہ 7 ارب لوگ ہیں صرف دنیا میں, اور پروڈکشن اتنی ہے کہ 21 ارب سے بھی زیادہ لوگوں کو ہر چیز چاہیے ہو تو ان کو مل جائے گی, کچھ بھی چاہیے ہو تو مل سکتا ہے. لیکن کیا ہے, لوگ بھوکے ہیں, لوگ غریب ہیں, لوگ پریشان ہیں, لوگ مر رہے ہیں ان چیزوں سے, بیماریوں سے. یہ کیا دنیا ہے؟ کیا یہ انصاف ہے؟ تو رسول اللہ علیہ وسلم نے جو 1400 سال پہلے کہا تھا کہ آج سے تمام انسان برابر ہیں, کسی کو کسی بھی فوقیت حاصل نہیں ہے سوائے اس کے کہ جو, اور تقویٰ کیا ہوتا ہے بھلا؟ آپ کو پتہ ہے تقویٰ کی اصل جو اس کے اندر جو لوگوں کو مصیبت لگتی ہے وہ کیا ہے؟ کہ یہ جو تقویٰ کی دوڑ ہے نا, یہ اوپر جانے کی نہیں ہے, یہ نیچے جانے کی ہے. مثال کے طور پہ ایک آدمی کہتا ہے میں تقویٰ میں جانا چاہ رہا ہوں, میں سادہ زندگی بسر کروں گا. سادہ زندگی بسر کروں گا تو مجھے پیسے زیادہ نہیں چاہیے, میں سادہ رہوں گا, اور میرے پاس جو زائد ہوگا میں لوگوں کو دے دوں گا. یہی تقویٰ ہے. تو اس کا مطلب کہ اوپر کی گیم تو ختم ہو گئی نا اس کی, وہ تو نیچے کی طرف جا رہا ہے. تو جو نیچے کی طرف جائے گا اور زیادہ آگے نکل جائے گا اس میں قربانی میں ہر لحاظ سے, وہ متقی ہے, وہ تقویٰ اختیار کرتا ہے. تو اس کا مطلب تو یہ ہے کہ اس کے علاوہ یہ تو بڑی زبردست بات ہے, اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے, وہ نیک آدمی ہے باقیوں سے. لیکن باقی جو جتنی بھی اونچ نیچے ہے تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نا کہ کوئی نہیں ہے, کہا تھا. اور ہم نے ابھی اسٹیبلش کیا کہ خدا نے بھی نہیں بنائی ہے, خدا نے تو دنیا سب کے لیے دی ہے, سب کو دے دی ہے. ہم نے نظام ایسا بنا دیا ہے کہ ہم غریب امیر پیدا کر رہے ہیں. انٹرنیشنل یوتھ اینڈ ورکرز موومنٹ یہ کہتی ہے کہ جو نظام ہے دنیا میں جو چل رہا ہے, سرمایہ دارانہ نظام, اس کے بارے میں ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے. کیا یہ نظام لوگوں کو کچھ دے رہا ہے؟ یہ ہم بڑی پولیٹکس کی بات کر رہے ہیں, بڑی سیاست جس میں دنیا کی پوری سیاست آ جاتی ہے. آپ نے کبھی سوچا ہے پاکستان میں ہم کہتے ہیں امریکہ نے ہمارے ساتھ یہ کر دیا, امریکہ نے ہمارے ساتھ وہ کر دیا, ایسے کہتے ہیں نا. امریکہ کیوں ایسے کرتا ہے؟ کیونکہ اونچ نیچ کی دنیا ہے. اونچ نیچ کی دنیا میں طاقتور ملک ہی سب کچھ کرے گا. اب آپ کہیں گے یہ تو آپ غلط بات کر رہے ہیں, ایسے تو نہیں ہوتا. تو مجھے ایک بات بتائیں, اگر اونچ نیچ کی دنیا ہے ہی یہی دنیا بنائی ایسی ہوئی ہے, تو کیا پاکستان میں طاقتور آدمی کمزور کے ساتھ یہ نہیں کرتا؟ کرتا ہے نا. کیا یہاں امیر آدمی غریب آدمی کے ساتھ وہ نہیں کرتا؟ کرتا ہے نا. یہاں پولیس جو ہے وہ تھانوں میں غریبوں کو مارتی ہے نا. یہاں پہ ہسپتالوں میں لوگ بے یارو مددگار پڑے ہوتے ہیں, ان کو کوئی دوائی نہیں دیتا, ایسا ہوتا ہے نا. تو ہم جب خود اپنے ملک میں اونچ نیچ کے نظام میں لوگوں کو بھی ظلم کرتے ہیں, تو اگر امریکہ ہمارے پہ کرتا ہے تو کیا ہمیں پرابلم ہے؟ نظام ہی یہی ہے. سمجھ آئی؟ دنیا کا نظام ہی ہے نا. ہم اس کو کہہ رہے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ کر رہا ہے, تو ہم تو خود یہ کر رہے ہیں اپنے غریبوں کے ساتھ, لاچاروں کے ساتھ, مجبوروں کے ساتھ. ہم یہ کہتے ہیں انٹرنیشنل یوتھ اینڈ ورکرز موومنٹ کہ دنیا اگر بدلنی ہے, اصل میں دنیا جو بدلنی ہے وہ نوجوانوں نے بدلنی ہے, اور وہ بڑی سیاست کو سمجھیں گے تو وہ بدلیں گے. یہ انٹرنیشنل سیاست کی ہم بات کر رہے ہیں. ہم کوئی الیکشن میں کھڑا کرنے نہیں جا رہے لوگوں کو, لیکن ہم خالصتاً سیاسی کام کر رہے ہیں. سیاسی کام کیوں؟ کیونکہ ہم لوگوں کے بنیادی رائٹس کی بات کرتے ہیں, حقوق کی بات کرتے ہیں, ایشوز کی بات کرتے ہیں, مسائل کی بات کرتے ہیں, ان کے حل کی بات کرتے ہیں. اور ہم کہتے ہیں کہ یہ حل بھی برابری کی بنیاد پہ بیٹھ کے آپ نکالیں. میں نہ آپ کو بتاؤں, آپ اس میں آئیں, اس کے ممبر بنیں, آپس میں ڈسکشن کریں, کھلی ڈسکشنز کریں, میرے ساتھ لڑیں, آپس میں لڑیں, لڑ کے نکالیں, اس کا حل نکالیں. بدتمیزی نہ کریں, لیکن لڑیں جتنا مرضی, غصے میں جو مرضی کریں, گالی نہ نکالیں بس. تو یہ ایک کنسٹرکٹیو طریقہ ہے دنیا بدلنے کا. ہم سمجھتے ہیں برابری اس وقت آئے گی جب شعوری طور پہ بیداری ہوگی, اور انسان اپنے آپ کو کمتر نہیں سمجھیں گے کسی سے, بلکہ وہ سمجھیں گے کہ جو بھی کچھ بھی ہوگا فن خوان ہوگا, میں بھی اتنا ہی فن خوان ہوں, صرف یہ نظام مجھے اس طرح نہیں رکھ رہا, ادروائز ہم دونوں برابر ہیں اور ہم برابری کی سطح پر رہیں گے اس دنیا میں. جب یہ شعور آ جائے گا آپ میں اور آپ اس کو آگے ٹرانسفر بھی کریں گے, تو یقین کریں یہ دنیا بدل جائے گی. اور ہو سکتا ہے ہم اس سفر کو جو دنیا کو بدلنے کا ہے وہ کہاں سے سٹارٹ کریں؟ پاکستان سے. تو انٹرنیشنل یوتھ اینڈ ورکرز موومنٹ آپ سب کو دعوت دیتی ہے کہ ہمارے ممبرز بنیں. آپ اس کی ویب سائٹ دیکھ لیں, آپ اس کے فیس بک پیج دیکھ لیں, وہ کیا کہتے ہیں لائک کرتے ہیں, وہ کر لیں, ویب سائٹ پہ چلے جائیں, آپ اس کے ممبرز بنیں. ہم اس ملک میں برابری کا سماج, جہاں پہ ہر
माँ बाप जो हैं उनको अपने बच्चों के लिए साबुन, रोटी, कपड़ा, मकान, घी, ये लगता तो आपको अजीब सा है ना, आप हंस रहे हैं ना, अपने अम्मी अबू से भी पूछें कि ये सब चीज़ें जब वो लेके आते हैं बाज़ार से तो वो किस तरह लेके आते हैं। उनको बजट बनाना पड़ता है कि हम इस साल ये चीज़ें दे सकेंगे अपने बच्चों को कि नहीं दे सकेंगे। ये इतनी इम्पॉर्टेंट बात है। वो बजट बनाते हैं बाकायदा बैठ के, क्योंकि उनको पैसे होंगे तो मिलेगा। इस मुल्क में दवाई नहीं मिलती लोगों को, इसीलिए दवाई के बगैर मर जाते हैं लोग, पैसे नहीं होते। जहाँ 12,000 रुपया मिनिमम वेज होगी, 12,000 रुपया, आपको पता है 12,000 रुपया क्या होता है? 12,000 रुपये में फैमिली पाल रही होती है अपने बच्चों को। तो इसलिए लोग सिर्फ रोटी तक रखते हैं, रोटी खिला देते हैं बस, कुछ नहीं होता उसके अलावा। इतना एजुकेशन, कोई ज़्यादा बीमार हो जाए तो मर जाता है, दवाई नहीं मिलती उसको। ये गरीबों का हाल है पाकिस्तान में। 70% लोगों की बात कर रहा हूँ। तो ये पाकिस्तान, इसको बदलना है आपने। तो देखें, ये बड़े पैमाने पे अगर बदलना है, इसको बराबरी का निज़ाम कायम करना है, तो आप लोगों को जद्दोजहद करनी पड़ेगी। और जब तक आप लोग इसमें नहीं शामिल होंगे ना, बिलावल सरदारी सिर्फ रहेगा या हमजा शहबाज या मरियम नवाज, तो ये दुनिया नहीं बदलेगी। याद रखें, ताकतवर लोग हमेशा ताकत में ही रहना चाहते हैं, वो अपनी ताकत बांटना नहीं चाहते। सिर्फ वो लोग जो ताकत बांटना चाहते हैं वो होते हैं जो उन ताकत वालों को ललकारते हैं। तो आप ललकारेंगे उनको? तो मैं तमाम पॉलिटिकल पार्टीज की बात कर रहा हूँ, कोई भी बराबरी की बात नहीं करती। हो सकता है आप बड़े होके अपनी एक पॉलिटिकल पार्टी बनाएं जो बराबरी के नारे पे बने और इस मुल्क को तब्दील कर दे। बहुत शुक्रिया आप सबका। और ये जो मैंने आपको बताया है इंटरनेशनल यूथ एंड वर्कर्स मूवमेंट, तो आप सब ने इसको ज्वाइन भी करना है, मेंबरशिप भी लेनी है, और फिर आपने इस पर डिस्कशंस भी करनी है। अब यहाँ पे चैप्टर्स बनाएं बेशक, चलें। मिट्टी दा पलवान तू बंदिया, मिट्टी दा पलवान, बस मिट्टी दा पलवान तू बंदिया, मिट्टी दा पलवान। झूठी तेरी शान ओ बंदिया, झूठी तेरी आन, झूठी तेरी शान ओ बंदिया, झूठी तेरी आन। हो एक दिन ओने ले जानी है, हो एक दिन, हो एक दिन ओने ले जानी है, कट के तेरी जान। मिट्टी दा पलवान तू बंदिया, मिट्टी दा पलवान, सब मेरे साथ गाएंगे। मिट्टी दा पलवान तू बंदिया, मिट्टी दा पलवान, बस मिट्टी दा पलवान तू बंदिया, मिट्टी दा पलवान। उच्चे उच्चे तुरले तेरे इत्थे रह जाने, महल मनारे सारे तेरे एक दिन कह जाने। रहना नहीं निशान वो बंदिया, रहना नहीं निशान, छड़े करने मान तू बंदिया, छड़े करने मान। वो एक दिन वो ने ले जानी है, वो एक दिन वो ने ले जानी है, कट के तेरी जान। हमने साथ गाएंगे ऊंची आवाज में। मिट्टी दा पलवान तू बंदिया, मिट्टी दा पलवान, बस मिट्टी दा पलवान तू बंदिया, मिट्टी दा पलवान। पंजाबी सही आंदी सारे नहीं सही आंदी? तो इसको फिर इस स्टैंडा के नाल गाओगे तो थोड़ी बहुत ही आएगी। मैं समझता हूँ कि अपनी जुबान, जो 3 जुबानें आनी चाहिए ना पाकिस्तान में, वो एक जो इंटरनेशनल लैंग्वेज है अंग्रेज़ी, दूसरी जो हमारी कौमी ज़ुबान है उर्दू, ताकि आप पठानों से, बलोच से और सिंधियों से, कश्मीरियों से सब बात कर सकें ना किसी एक ज़ुबान में। और तीसरी ज़ुबान कौन सी होती जो आनी चाहिए? तो ये ज़रा गौर से सुनो, समझ आ जाएगी वैसे आपको। सावा दिए खेड जिन्ना च आंदे जांदे रहन, समझ आ गई? वेला सिर ते आ जावे ते टुटन सजरे टैन, कको
ਹੌਲਾ ਟਾਣ ਤੂੰ ਬੰਦਿਆ ਚੱਕੋ ਹੌਲਾ ਟਾਣ ਚੜ ਪਾਵੇਂ ਅਸਮਾਨ ਤੂੰ ਬੰਦਿਆ ਚੜ ਪਾਵੇਂ ਅਸਮਾਨ ਉਹ ਇੱਕ ਦਿਨ ਉਹਨੇ ਲੈ ਜਾਣੀ ਏ ਉਹ ਇੱਕ ਦਿਨ ਉਹਨੇ ਲੈ ਜਾਣੀ ਏ ਕੱਢ ਕੇ ਤੇਰੀ ਜਾਨ ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਪਹਿਲਵਾਨ ਤੂੰ ਬੰਦਿਆ ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਪਹਿਲਵਾਨ ਮਿਲ ਕੇ ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਪਹਿਲਵਾਨ ਤੂੰ ਬੰਦਿਆ ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਪਹਿਲਵਾਨ ਬਸ ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਪਹਿਲਵਾਨ ਤੂੰ ਬੰਦਿਆ ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਪਹਿਲਵਾਨ